दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि शौहर कितने दिन बीवी से दूर रह सकता है, यानी कि कितने दिन के बाद हम बिस्तरी ज़रूरी है। आज फिर आया हूँ एक ऐसी वीडियो लेकर जो आपके ईमान को दुरुस्त करेगी। अगर आप भी अपने आखिरी नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आखिरी नबी मानते हैं, यानी कि कहने का मतलब है कि आप सच्चे आशिक़े रसूल हैं, तो इस इस्लामिक चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में सुभान अल्लाह ज़रूर लिखें। आइए शुरू करते हैं एक शानदार वीडियो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप हैरान हो जाओगे। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास है और ख़ास करके ऐसे लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें जो लोग अपनी बीवियों को वक्त नहीं देते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों में सवाब की नीयत से इसे ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, एक मर्तबा एक औरत हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी कि या अमीरुल मोमिनीन, मेरा शौहर दिन में रोज़ा रखता है और रात को क़याम करता है और मैं उसकी शिकायत भी करना नापसंद करती हूँ, यानी कि मेरा शौहर हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है। तो ये सुनकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत खुश हुए और कहने लगे, ऐ औरत, ये बहुत अच्छी बात है, तुम्हारा शौहर बड़ा नेक और परहेज़गार है, तुम्हारा शौहर तो बहुत अच्छा है। ये सुनकर उस औरत ने अर्ज़ किया कि या अमीरुल मोमिनीन, मेरा शौहर दिन में रोज़ा रखता है और रात को अल्लाह की इबादत करता है और मैं उसकी शिकायत भी करना पसंद नहीं करती हूँ। इस तरह से उस औरत ने 3 मरतबा इस बात को दोहराया और तीनों बार हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यही जवाब दिया। दोस्तों, वहीं पर हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मौजूद थे। जब उन्होंने इस औरत से ये बात सुनी तो कहने लगे कि या अमीरुल मोमिनीन, ये औरत अपने शौहर की शिकायत आपसे कर रही है। ये कह रही है कि इसका शौहर हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है, वो इसको वक्त नहीं देता है, इसका शौहर इसके साथ हम बिस्तर नहीं होता है। दोस्तों, ये सुनकर हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ काब, तुमने इस बात को समझा है, वैसे ही तुम इस बात का फ़ैसला भी कर दो। उसके बाद दोस्तों, हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत के शौहर को अपने पास बुलाया। उसका शौहर जब हाजिर हुआ तो हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि ऐ शख्स, तुम्हारी बीवी तुम्हारी शिकायत कर रही है। तो ये सुनकर औरत के शौहर ने कहा कि किस चीज़ की शिकायत कर रही है, खाने के बारे में या फिर पीने के बारे में। तो ये सुनकर हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, ये औरत खाने पीने की शिकायत नहीं कर रही है, बात कुछ और है। उसके बाद दोस्तों, उसकी बीवी ने कुछ आसार पढ़ने शुरू किए। उसका मतलब ये होता है कि ऐ काजी, इनकी दानिश बड़ी पुख्ता है। मेरे दोस्त को उसकी मस्जिद ने मेरे बिस्तर से गाफिल किया है, उसकी इबादत ने मेरे पहलू में सोने से उसकी दिलचस्पी ख़त्म कर दी है। अरे हज़रत काब, तुम ही फैसला कर दो, ये ना दिन को सोता है ना रात को सोता है, औरतों के मामलात में इसकी तारीफ़ नहीं कर रही हूँ। तो दोस्तों, ये सुनकर उस औरत के शौहर ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, ये बिल्कुल सही कह रही है कि इसके बिस्तर और इसमें मुझको बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं रही। मैं ऐसा शख्स हूँ जो सूरतुल बकरा, आले इमरान, आले निशा, अल माइदा, अल अनम और अल अराफ में नाजिल हुआ हो, उसने मुझे हर चीज़ से गाफिल कर दिया है, यहाँ तक कि बीबी में भी दिलचस्पी नहीं रही। अल्लाह की किताब में बहुत बड़ा खौफ सुनाया गया है। तो दोस्तों, ये सुनकर हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, तुम पर तुम्हारी बीवी का हक़ है और हर अक्लमंद के लिए
یہ 4 دن میں اس کا حصہ ہے، اس لیے ہر 4 دن میں اس کو تم اپنا حق ادا کر دو اور التے بیان کرنا چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں سے تیرے لیے 2 3 اور 4 حلال کیے ہیں، ہمارے لیے 3 دن اور 3 راتیں ہیں، اور تم ان میں سے جتنی چاہو اتنی اللہ کی عبادت کرو، مگر یاد رکھنا چوتھے دن یا پھر چوتھی رات میں اپنی بیوی کا حق ادا کر دیں۔ اس کے بعد اس کا وہ شوہر عرض کرنے لگا، یا امیر المومنین، اب سے یہ غلطی نہیں کروں گا، جیسا آپ کہہ رہے ہو ویسا ہی ہوگا۔ دوستوں، اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ میں تیری کس بات کی تعریف کروں، تمہارے علم پر فخر کروں یا پھر تمہارے معاملے پر، ان کو سمجھانے پر تمہارے فیصلے کی تعریف کروں۔ اے خطاب میرے بھائی، آج سے میں نے تمہیں بصرہ قاضی بنا دیا۔ دوستوں، اسی طرح سے اب آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا ایک اور واقعہ بتاتے ہیں، جس سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ ایک شادی شدہ عورت اپنے شوہر سے کتنے دنوں تک دور رہ سکتا ہے، یعنی کہ کتنے دنوں تک وہ اپنے شوہر کی جدائی کو برداشت کر سکتی ہے، اور اس کے بعد اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ دوستوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک عورت نے آپ سے فریاد کی کہ اس کا شوہر کافی عرصے سے حج پر گیا ہوا ہے اور وہ اس کی جدائی میں بے چین ہے۔ اس عورت نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک التجا کی ہے کہ وہ اس کے شوہر کو واپس بلا دیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کے فریاد کو سنا اور خاموشی سے اٹھ کر آپ اپنے گھر کو چلے گئے، اور گھر جا کر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیتی باتیں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے میری بیٹی، آپ بغیر کسی شرم اور لحاظ سے آپ مجھے یہ بتاؤ کہ ایک شادی شدہ عورت بغیر اپنے شوہر کے کتنے دنوں تک رہ سکتی ہے، یعنی کہ کتنے دنوں تک وہ اپنے شوہر کی جدائی کو برداشت کر سکتی ہے، یعنی کہ کتنے دنوں تک وہ اپنے شوہر کی جدائی کو برداشت کر سکتی ہے۔ تو یہ سن کر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے شرم سے اپنی نگاہوں کو جھکا لیا اور نیچی نگاہوں سے اپنی 4 انگلیاں اٹھا کر آپ کو اشارہ کر دیا، جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ ایک عورت بغیر اپنے شوہر کے 4 مہینوں تک صبر کر سکتی ہے، اور اس کے بعد اس کے برداشت کا مادہ ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کی جدائی سہنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ اپنی بیٹی کا یہ جواب سننے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلامی لشکر جو جہاد پر گئے ہوئے تھے ان کے لیے فرمان جاری کیا گیا تھا کہ شادی شدہ فوجیوں کو 4 مہینے سے پہلے واپس اپنے گھروں میں آنے کی اجازت دی جائے اور ان کی جگہ پر نئے فوجیوں کو بھرتی کر لیا جائے۔ دوستوں، اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک ہی قانون چلتا رہا، اگر کوئی شادی شدہ مرد جہاد پر جاتا تو اس کو 4 مہینے سے پہلے واپس بلا لیا جاتا تھا۔ دوستوں، اسی طریقے سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک اور واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ آپ اپنے دور خلافت میں ایک دن رات کو پہرے داری کر رہے تھے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک گھر سے ایک عورت کی آواز آ رہی ہے۔ وہ عورت کچھ اس طرح سے شعر پڑھ رہی تھی جس کو سننے کے بعد امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر پر جانے کو مجبور ہو گئے۔ آپ نے ان کے گھر پر جا کر دیکھا تو وہ عورت کچھ پڑھ رہی تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ اس کا شوہر گھر سے کہیں دور چلا گیا تھا، اور وہ کافی دن گزرنے کے بعد بھی وہ واپس لوٹ کر نہیں آ رہا تھا، اور وہ عورت اس کی جدائی میں وہ شعر پڑھ رہی تھی۔ دوستوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس عورت کا رونا دیکھا اور اس کے شعر کو سنا
तो आप फ़ौरन अपने घर आए और अपनी बीवी से पूछा कि एक शादीशुदा औरत कितने दिनों तक बिना शौहर के रह सकती है। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी ने कहा कि एक औरत बग़ैर शौहर के 3 से 4 महीने तक दूर रह सकती है, उसके बाद उसके सब्र का मादा ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़ौरन ये फरमान जारी कर दिया और फ़ौजियों को 4 महीने से पहले घर आने की छुट्टी दी जाए ताकि वो फ़ौजी घर आकर अपनी बीवी का हक़ अदा कर सके। दोस्तों, इसका हवाला है तारिकुल खलीफा पेज नंबर 146 में। दोस्तों, अब तो आप भी समझ गए होंगे कि एक शादीशुदा औरत कितने दिनों तक बग़ैर शौहर के रह सकती है। प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि हमारी ये वीडियो आपको यकीनन पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को दिल से लाइक करके अपने सभी करीबी दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा।